बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? होपफुली ठीक ठाक होंगे। वेलकम टू लर्न कुरान एट इस्लामिक वर्ल्ड। आज हम अपने सबक का आगाज़ करेंगे सूरतुल बकरा की आयत नंबर 91 से 100 तक। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ा, और जब, क़ीला, कहा गया, लहुम, उनसे, और जब कहा गया उनसे, आमिनू, तुम सब ईमान लाओ, बिमा, उस पर, जो अनज़लल्लाहु, जो अल्लाह ताला ने उतारा, तो कालू, उन सब ने कहा। और जब कहा गया उनसे तुम सब ईमान लाओ उस पर जो अल्लाह ने उतारा, तो उन सब ने क्या कहा? नुमिनो, हम ईमान लाते हैं, बिमा, उस पर, जो उनजिला, उतारा गया, अलैना, हम पर, वयकफुरूना, और वो सब इनकार करते हैं, वो सब कुफर करते हैं, बिमा, उसका, जो वराअहु, उसके अलावा है, वहुवा, और वो अलहक़ु, वही हक़ है, मुसद्दिक़न, तस्दीक करने वाला है, लिमा, उसकी, जो माअहुम, उनके पास है। यानी कुरान पाक जो है वो तस्दीक वाली किताब है, और उससे पहले जो तौरात में उसका ज़िक्र किया गया है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, तो वो कहते हैं कि उस पर वो ईमान लाते हैं, लेकिन उसके अलावा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात पर, उन पर और कुरान पाक पर वो ईमान नहीं लाते। यानी उस चीज़ पर ईमान नहीं लाते जो उनकी किताब की तस्दीक करती है। कुल, आप कह दें, फालिमा, तो क्यों, फालिमा, तो क्यों, तक़तुलूना, तुम सब कत्ल करते रहे हो, अम्बिया अल्लाह, अल्लाह ताला के नबियों को, मिन क़ब्लु, इससे पहले, इन कुंतुम, इन, अगर, तुम हो, मुमिनीन, ईमान लाने वाले, यानी अगर तुम सब ईमान लाने वाले हो तो तुम इससे पहले अपने नबियों को क्यों कत्ल करते रहे हो। वलक़द, और अलबत्ता तहक़ीक़, जाआ, आए, कुम, तुम्हारे पास, और आए जब तुम्हारे पास, मूसा अलैहिस्सलाम, बिलबय्यिनात, खुली निशानियों के साथ, यानी अल्लाह ताला की तरफ से किताब और मोइज़ात के साथ, खुली निशानियों के साथ तुम्हारे पास आए, सुम्मा, फिर, अत्तख़ज़्तुम, तुमने पकड़ा। यहाँ पर उनको याद दहानी कराई जा रही है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तुम्हारे पास खुली निशानियों के साथ आए थे, तो इसके बावजूद तुमने अल्लाह ताला के साथ शरीक ठहराया और बछड़े को अपना माबूद बना लिया। यहाँ पर उस तरफ इशारा किया जा रहा है कि सुम्मा, फिर, अत्तख़ज़्तुम, तुमने पकड़ा, अल-इजला, बछड़े को माबूद, मिन बादिही, इसके बाद, व अंतुम, और तुम सब, ज़ालिमून, जुल्म करने वाले हो, जालिम हो, व इज़, और जब, अख़ज़ना, हमने लिया, मीसाक़कुम, तुमसे पुख्ता वादा, वरफ़अना, और हमने उठाया, फ़ौक़कुमुत्तूरा, तुम्हारे ऊपर तूर पहाड़ को, खुज़ू, सब थाम लो या पकड़ लो, मा, जो, आतैनाकुम, हमने तुमको दिया, बक़ुव्वतिन, मजबूती के साथ, वस्माऊ, और तुम सब सुनो, क़ालू, उन सब ने कहा, समिअना, हमने सुन लिया, वअसवैना, और हमने नाफरमानी की, व उशरबू, और वो सब पिला दिए गए, फ़ी क़ुलूबिहिम, या व उशरबू, या डाल दी गई, फ़ी क़ुलूबिहिम, अपने दिलों में, अल-इजला, बछड़े की मोहब्बत, यानी उनके दिलों में बछड़े की मोहब्बत डाल दी गई, बेकुफ्रहिम, उनके कुफर की वजह से, जो उन्होंने अल्लाह ताला की नाफरमानी की थी तो उस वजह से उनके दिलों में बछड़े की मोहब्बत डाल दी गई थी। कुल, आप कह दें, बेसमा, बुरा है जो, यामुरुकुम, तुम्हें हुक्म देता है, बिही, उसका, ईमानुकुम, तुम्हारा ईमान, इन कुंतुम, अगर तुम हो, मुमिनीन, सब ईमान लाने वाले। कुल, कह दीजिए आप, इन, अगर, कानत है, अगर है, लकुम, तुम्हारे लिए, अद्दारुल आखिरतु, आखिरत का घर, इंदल्लाहि, अल्लाह ताला के नज़दीक, खालिसतन, खालिस तौर पर, मिन दूनिन नासे, लोगों के सिवा, फतमन्नवुल मौता, तो तुम सब तमन्ना करो मौत की, इन कुंतुम, अगर तुम हो, स्वादिकीन, सच्चे। यहाँ पर बयान किया जा रहा है कि ये लोग ये यकीन रखते थे कि इनका ये अकीदा था कि उनकी निजात यकीनी है और जन्नत सिर्फ उन्हीं के लिए बनाई गई है, जन्नत को सिर्फ उनके लिए ही सजाया गया है, तो वो जन्नत में जाएंगे। तो यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अगर तुम इस दावे में सच्चे हो तो अपने मरने की दुआ करो ताकि तुम्हें जन्नत की अबदी नेमतों से तुम फैज़याब हो सको। तो यहाँ पर तब इशारा किया जा रहा है कि फ़तमन्नवुल मौता, तो तुम सब तमन्ना करो मौत की, इनकुन तुम स्वादिकीन, तो अगर तुम सच्चे हो तो, वलन, और हरगिज़ नहीं, या तमन्नाओ हो, वो सब तमन्ना करेंगे इसकी, यानी वो हरगिज़ नहीं मौत की तमन्ना करेंगे, अबदन, कभी भी, बिमा, इसके सबब, जो,
قدمت آگے بھیجا ہے، ایدیہم ان کے ہاتھوں نے، واللہ اور اللہ تعالیٰ علیم جاننے والا ہے، خوب جاننے والا ہے، بالظالمین ظالموں کو۔ یہاں پر فرمایا جا رہا ہے کہ وہ ہرگز نہیں موت کی تمنا کریں گے، کیونکہ جو انہوں نے آگے بھیجا ہے، جو ان کے اعمال ہیں ان کی وجہ سے، تو اللہ تعالیٰ خوب جاننے والا ہے ان ظالموں کو۔ وَلَتَجِدَنَّهُمْ اور البتہ ضرور آپ پائیں گے ان کو، ہم ان کو، احرص الناس سے زیادہ حریص لوگ، علی حیات زندگی پر، ومن الذین اور ان لوگوں میں سے، اشرکو جنہوں نے شرک کیا، یودو چاہتا ہے، احدہم ان میں سے ہر ایک، لو یعمرو کاش کہ وہ عمر دیا جائے، یعنی اس کو عمر دی جائے، الف سنتن 1000 سال تک کی، وما اور نہیں ہوا وہ۔ یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے کہ وہ آخرت کے بارے میں اور جنت کے بارے میں جو عقیدہ وہ رکھتے ہیں، حقیقت میں وہ بھی جانتے ہیں کہ یہ کھیل نہیں۔ یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مروی ہے کہ اگر یہود اس وقت مرنے کی تمنا کرتے تو ان میں سے ایک بھی زندہ نہ بچتا۔ تو یہاں پر اس طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ وہ لوگ تو یہ خواہش کریں گے کہ ہمیں 1000 سال کی عمر دی جائے، وہ زندگی کے بارے میں اتنے حریص ہیں۔ بے مزحزحہ بچا سکنے والا اس عذاب سے، یعنی کوئی بھی نہیں انہیں اس عذاب سے بچا سکنے والا، ان یعمر یہ کہ وہ عمر دیا جائے، واللہ اور اللہ تعالیٰ بصیر دیکھنے والا ہے، خوب دیکھنے والا ہے، بما اس کو جو وہ یعملون عمل کرتے ہیں، یعنی 1000 سال بھی ان کو عمر دے دی جائے تو ان کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے کوئی بھی نہیں بچا سکتا۔ قل آپ کہہ دیجئے، من کانا جو ہے، عدوًا دشمن، لجبریلا جبرائیل کا، فإنہ تو بے شک اس نے، نزلہ اس کو اتارا ہے، علی قلبک تیرے دل پر، علی پر، قلبک تیرے دل پر، بإذن اللہ اللہ کے حکم سے، مصدقاً تصدیق کرنے والا ہے، لما اس کی جو بین یدیہ اس سے پہلے ہے، ان کے پاس پہلے سے جو موجود ہے، یعنی جو کتابیں ان پر نازل کی گئیں ان کے بارے میں اشارہ ہے، وہدن اور ہدایت ہے، وبشرا اور خوشخبری ہے، للمؤمنین ایمان والوں کے لیے۔ من جو کانا ہے، جو ہے، عدوًا دشمن، للہ اللہ کا، وملائکتہ اور اس کے فرشتوں کا، ورسلہ اور اس کے رسولوں کا، وجبریل اور جبرائیل علیہ السلام کا، ومیکال اور میکائیل کا، فإن اللہ تو بے شک اللہ تعالیٰ، عدو دشمن ہے، للکافرین کافروں کا۔ یہاں پر ایک واقعے کی طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ یہودیوں کا ایک عالم عبداللہ بن سوریہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک دفعہ دریافت کیا کہ کون سا فرشتہ وحی لے کر آپ کے پاس حاضر ہوتا ہے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل امین۔ ابن سوریہ کہنے لگا کہ وہ تو ہمارا پرانا دشمن ہے، ہمیشہ غضب و عذاب ہی لے کر ہم پر اترتا رہا ہے، ہم اس کی لائی ہوئی وحی پر ایمان نہیں لائیں گے۔ اس آیت میں اس طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اپنی طرف سے تو کچھ نہیں لاتے، وہ تو صرف اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل پر مقرر ہیں۔ تو یہاں پر فرمایا جا رہا ہے کہ اگر جبرائیل اور میکائیل علیہ السلام اور جو اللہ تعالیٰ کے رسول بھیجے گئے ہیں ان کو اگر تم اپنا دشمن سمجھتے ہو تو بے شک اللہ تعالیٰ بھی دشمن ہے کافروں کا، یعنی ان کا انکار کرنے والوں کا اللہ تعالیٰ بھی دشمن ہے۔ وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق، انزلنا ہم نے نازل کی، الیکا آپ کی طرف، آیات بینات واضح، یعنی واضح یا روشن آیتیں، وما اور نہیں، یکفر انکار کرتے، بہا ان کا، الا الفاسقون مگر سب نافرمان۔ اوا کلما اور کیا جب بھی، اوا کیا، کلما جب بھی، عاہدو ان سب نے عہد کیا، عہدن کوئی وعدہ یا کوئی عہد، نبذہ تو اسے پھینک دیا یا اسے توڑ دیا، فریقن ایک جماعت نے، منہم ان میں سے، بلکہ اکثرہم اکثر ان میں سے، لا نہیں یؤمنون وہ سب ایمان لاتے، یعنی وہ لوگ جو کبھی انہوں نے کوئی عہد کیا بھی تو اس وعدے کو پورا نہیں کیا بلکہ اس کو توڑا، اور اللہ تعالیٰ کی، انبیاء کی اور اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے فرشتوں کی نافرمانی کی اور ان کو اپنا دشمن ٹھہرایا۔ تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جب بھی انہوں نے کوئی عہد کیا تو اس کو توڑ ڈالا، تو ان میں سے اکثر ایمان نہیں لانے والے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔